अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सऊदी इलेक्ट्रिकल कंपनी ने आजकल तकरीबन सऊदी अरब के हर शहर में ये मीटर चेंज करने का एक सिलसिला शुरू किया हुआ है। ये मीटर क्यों चेंज किए जा रहे हैं ये हम आगे चल के वीडियो में देखेंगे, और ये मीटर किस तरह से चेंज किए जाते हैं आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो बनाने का मकसद ये है कि सऊदी इलेक्ट्रिकल कंपनी बहुत से छोटे मोटे जो मुकाबल हैं उनके साथ एग्रीमेंट कर रही है 1 साल का। तो हो सकता है तो आपको भी ये मौका मिले, हो सकता है आपका कोई मुकाबल या आपको कोई ये मौका मिले और आपको ये काम करना पड़े। तो इसके लिए ये मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर कर रहा हूँ। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो पहले मीटर लगाए जा रहे थे या पहले जो मीटर मौजूद थे जो कुछ इस तरह के हैं। ये मीटर कॉइल वाले मीटर होते हैं जो पाकिस्तान में या इंडिया में पहले होते थे, अभी भी ये सऊदी अरब में तो आज भी ये इस्तेमाल हो रहे हैं। इसके अंदर एक डिस्क होती है जो कॉइल की मदद से घूमती है और वो हमें डिस्क जब चलती है तो हमें यूनिट प्रोवाइड करती थी। तो अब इन्होंने ये कैंसिल कर दिया है और ये स्मार्ट डिजिटल मीटर जो इंट्रोड्यूस करवाए हैं इन्होंने, ये लेकर आए हैं। ये देख सकते हैं आप, ये डिजिटल मीटर हैं, ये इन्होंने लॉन्च किए हैं। हमने भी काफ़ी ज़्यादा इधर चेंज किए हैं, ये आप देख सकते हैं तकरीबन 300 के करीब हम चेंज कर चुके हैं और आगे भी मज़ीद हम कर रहे हैं। तो ये सब देख सकते हैं, ये सभी वो मीटर पुराने हैं। कंपनी ने लॉन्च किया है। ये मुख्तलिफ़ कंपनियों के हैं, कुछ इस तरह के हैं, कोई और कंपनी के हैं, क्योंकि शिरका कारबा में बहुत ज़्यादा कंपनियां काम कर रही हैं। तो वो मुख्तलिफ़ किस्म के मुख्तलिफ़ कंपनियां अपने अपने मीटर प्रोवाइड करती हैं। तो जब भी आप इस तरह से आपको एक तबलून नज़र आएगा, जब भी आपने बॉक्स होगा, जब आप बॉक्स को खोलेंगे तो सबसे पहले जो आपने काम करना है वो इस ब्रेकर को ऑफ कर देना होता है। जो आपने मीटर चेंज करना है उसका जो मेन ब्रेकर होगा नीचे, बाज़-औक़ात पुराने बॉक्सों में ये ऊपर भी लगा होता है, साइड पे भी लगा होता है, तो आपने उसको सबसे पहला काम ये करना है कि उसको ऑफ कर देना है। उसके बाद आपने जिस मीटर के ऊपर जो एक बार होती है उसको आपने खोल देना है। जब खोलेंगे तो नीचे आपको सब ये मुस्मार मिलेंगे, तो यानी कि बोल्ट मिलेंगे। आपने एक एक बोल्ट को अच्छे तरीके से खोल देना है, इनको बिल्कुल लूज़ कर देना है। तो जैसे कि मैंने ये सब बोल्ट लूज़ कर दिए हैं, आप देख सकते हैं 2 साइड पे होते हैं जो मीटर को पकड़ते हैं, एक ऊपर लगा होगा जो मीटर को एडजस्ट करता है, एडजस्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये देख सकते हैं, ये हमने जो मुकम्मल बोल्ट केबलों वाले भी लूज़ कर दिए हैं। ये वाला बोल्ट जो हमारे मीटर को फिक्स करता है, जिस पे हम मीटर को फिक्स करते हैं, वो भी खोल दिए हैं। तो इसको जब खोलने के बाद आप आसानी से इसको ऊपर उठाएं तो मीटर हमारा जो होगा वो पुराना बाहर आ जाएगा। ये भी डिजिटल मीटर है, लेकिन ये पुराना डिजिटल है, इसकी सिर्फ स्क्रीन डिजिटल है, इसके अंदर कॉइलें सब कुछ हैं। लेकिन ये जो मीटर आ रहे हैं ये स्मार्ट मीटर या डिजिटल मीटर होते हैं, ये उनसे काफ़ी मुख्तलिफ हैं। तो इनकी मैंने एक वीडियो बनाई है, अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो वो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, मैं उसका लिंक आई बटन में दे दूँगा। तो सबसे मेन बात जो होगी, जब आप मीटर निकाल लेंगे तो जो आपका नया मीटर होगा उसको आपने बिल्कुल एहतियात के साथ, ये जो आपको बोल्ट मैं खोल रहा हूँ जो आपको नज़र आ रहे हैं, इस तरह आपने बोल्ट खोल लेने हैं। ये मुकम्मल खोलने हैं। अगर इनमें से थोड़ा बहुत बोल्ट बाकी रह जाएगा तो वो जब हम दोबारा केबलों में ये मीटर एडजस्ट करेंगे तो वो एडजस्ट नहीं होगा। तो इसका ख़ास ख्याल रखना है कि जब मीटर खोलें आप तो इसका कोई बोल्ट भी नीचे आपको नज़र नहीं आना चाहिए या नीचे नहीं होना चाहिए। तो आप इनके जो सब बोल्ट हैं एक एक करके आप इनको लूज़ कर देंगे, मतलब इनको खोल देंगे। तो ये देखिए
یہ مکمل ہم نے کھول دیے ہیں بولٹ، یہ بھی آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ یہ تقریباً اس وقت 2 ایسے ہیں جو ابھی تک مکمل کھلے نہیں ہیں۔ یہ دیکھیے ایک تو یہ ہو گیا ہمارا، اس کو بھی ہم دوبارہ سے کھولیں گے، اور ایک چھوڑ کے ایک یہ والا، اس کے بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ اس طرح جب آپ دیکھ لیں، جب بولٹ کو کھولیں گے تو یہ مکمل ہول ہمیں جو ہے وہ بالکل خالی ہونا چاہیے، تاکہ جب ہم وہ کیبل اس کے اندر ایڈجسٹ کریں گے تو وہ مکمل طور پہ اچھے طریقے سے ایڈجسٹ ہو جائے۔ اگر یہ مسمار نیچے ہوں گے تو وہ کیبل ہمیں بہت تنگ کرے گی بعد میں۔ تو سب سے پہلے آپ نے بریکر آف کیا ہوا ہے، آپ نے دیکھ لینا ہے۔ اب آپ کی کیبل کی باری، پہلے اگر آپ بالکل نیو ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ اوپر نشان لگا لیں جب کیبلیں نکال لیں۔ جب آپ نے پرانا میٹر نکالا ہے اس کو نکالنے سے پہلے آپ کیبل پہ نشان لگا لیں 1 2 3 4۔ اگر آپ کو تھوڑا بہت کام کا پتہ ہے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ جو بریکر سے کیبل آ رہی ہے وہ ہماری ان پٹ ہوگی، میٹر میں وہ پہلے لگے گی۔ جیسے کہ ریڈ 2 ہوں گی یہاں کیبل، جو بریکر سے جائے گی وہ ہم نمبر 1 پہ لگائیں گے، جو دوسری ریڈ ہوگی وہ ہم نمبر 2 پہ لگائیں گے۔ اسی طرح جو بریکر سے جا رہی ہے یہ ہماری ان پٹ ہے، یہ ہمارے نمبر 3 پہ لگے گی، میٹر پر نمبر لکھے ہوتے ہیں۔ تو جو دوسری آپ کو یلو نظر آ رہی ہے وہ آؤٹ پٹ کی ہوگی، وہ نمبر 4 پر لگے گی۔ اسی طرح یہ ہمارا بلیو ہوگا، جو ہم بریکر سے کیبل جا رہی ہے یہ ہمارا ان پٹ ہے، جو ساتھ والی کیبل ہے وہ آؤٹ پٹ ہے، تو وہ 5 اور 6 پہ لگے گی۔ آؤٹ پٹ کیبل ہوگی میٹر سے ہوتی ہوئی۔ بریکر سائڈ پہ بھی لگا ہو سکتا ہے، بریکر ہمارا اوپر بھی لگا ہوگا، بعض اوقات جو پرانے باکس ہیں وہ سائڈ پہ بھی ہمارا بریکر ہو سکتا ہے، اوپر بھی ہو سکتا ہے، لیکن آپ نے خیال رکھنا ہے کہ بریکر کو پہلے آف کر لینا ہے۔ اس کے بعد جو کیبل بریکر سے آئیں گی وہ ہماری ان پٹ ہوں گی میٹر کے لیے، تو ان کو ہم پہلے لگائیں گے۔ جیسے کہ ریڈ کو ہم نے سب سے نمبر 1 پہ لگا دیا، جو دوسری ہماری ریڈ ہوگی وہ ہماری آؤٹ پٹ ہوگی، وہ ہم 2 نمبر پہ دوسرے نمبر پہ لگا دیں گے، جیسے آپ یہ دیکھ رہے ہیں ویڈیو میں۔ تو یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، آپ بہت آسانی سے کر سکتے ہیں۔ آپ اس کو ایڈجسٹ کرنے سے پہلے تھوڑا نوز پلاس یا پلاس کے ساتھ جو ہماری کیبلیں ہیں ان کو آپ اچھے سے رول کر لیں۔ اگر وہ پہلے ہم جب میٹر اتارتے ہیں تو وہ تھوڑا خراب ہو جاتی ہے کیبل، اس کے بعد اگر پھر بھی یہ آپ کو کوئی کیبل اس میں خراب لگے تو آپ ایسا کریں کہ سائیڈ کٹر سے اس 1 یا 2 کیبل کو آپ نیچے سے کاٹ سکتے ہیں، یعنی کہ اس کا کوئی ریشہ جو ہوگا جو خراب ہو چکا ہوگا اس کو آپ 1 یا 2 ریشے اس کو کاٹ سکتے ہیں، جو بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے۔ تو باقی آپ جیسے ان کو پکڑیں اور نوز پلاس کی مدد سے آپ ان کو اس طرح سے ایڈجسٹ کرتے جائیں۔ یہ میٹر میں نے صرف آپ کو دکھانے کے لیے اس میں لگایا ہے، یہ مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے لگانے کی، میں ابھی بس اس کو باہر نکال لوں گا۔ میں نے صرف آپ کو ویڈیو بنانے کے لیے یہ میٹر انسٹال کر رہا ہوں اس میں۔ تو جیسے یہ کیبلیں مکمل ہو جائیں گی، پہلے آپ نے کیبلیں لگا لینی ہیں۔ یہ کیبلیں جب اندر ایڈجسٹ ہو جائیں گی اسی طرح یہ دیکھیے مکمل ہو جائیں گی، تو اس کے بعد آپ نے جو میں نے آپ کو پہلے 2 سائڈوں والے بولٹ دکھائے تھے چھوٹے نٹ، یہ والے، ان کو آپ اوکے کر دیں، ان کو آپ ٹائٹ کر دیں گے۔ دوسری سائڈ پہ بھی سیم اسی طرح ہے، وہ نیچے والا جو ہماری لوہے کی بار ہوگی اس کو آپ تھوڑا لوز رکھیں گے تاکہ آپ کو اوپر نیچے کرنے کی ضرورت پڑے تو وہ آسانی سے اوپر یا نیچے ہو سکے۔ یہ دیکھیے وہ بار میں نے اس کے نٹ دونوں سائڈ سے تھوڑے لوز رکھے تھے، تو یہ دیکھیے وہ ہم نے اس میں نٹ ایڈجسٹ ہو چکا ہے ہمارا۔ تو اسی طرح آپ نے یہ دونوں کیبلیں لگانے کے بعد نٹ ایڈجسٹ کر دینے ہیں۔ اس کے بعد اگر اوپر والا نٹ آپ کا آ جائے تو لگا دیں، نہیں بھی آئے گا تو اتنی کوئی ضرورت یا مشکل کی بات نہیں ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے۔